बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मुमिनीन इकराम, आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ और आज इस मजलिस से पहले मैं एक हदीस शेयर करता जाऊँ। ये हदीस है मौलाना इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से और किताब का नाम है मन ला यहज़रुल फ़क़ीह, जिल्द नंबर 1। तो यहाँ पर मौला का फरमान है कि वो पानी जिसको सूरज ने गर्म कर दिया हो उससे ना तुम वज़ू करो, ना गुस्ल करो और ना आटा गोंदो, इसलिए कि ये मर्ज़ बरस पैदा करता है। तो ये थी आज की हदीस। सो चलें आज की मजलिस को शुरू कर लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. अक्ल पहली गवाह है तौहीद में। अब जाहिर है कि हमारे सामीन के लिए फलसफे और मुश्किल मौज़ूआत और मुश्किल अल्फाज ये सब कुछ मुश्किल नहीं होती, इसलिए मैं जल्दी जल्दी निकलता चला जाता हूँ। क्या मैं इसकी तशरीह करूँ? आँख खोल के जब बच्चा जवान होके कायनात को देखता है तो अक्ल ही तो बताती है ये आफताब इतना बड़ा किसने बनाया, ये सितारे किसने बनाए, ये फजा किसने बनाई, ये दरख्त किसने बनाया। फिर वो अपने आप को सोचे ये आंख किसने बनाई, ये कान कैसे बन गया, ये हाथ कैसे बन गए। और फिर साइंस की चीजों को भी देखता है, ये जहाज कैसे बन गया, ये टेलीविजन। लेकिन जो सोचे ही ना कि क्या चीज कैसे बन गई और कहां से आई और क्या है, तो इसके माने अक्ल नहीं है। और अगर अक्ल है तो वो तौहीद को पाता जा रहा है। न्यूटन से बड़ा भी कोई साइंसदान गुजरा है जिसने शक्ल जमीन को दरियाफ्त किया, जिस पर साइंस की बुनियाद है। अगर वो पता न लगाता कि कशिश जमीन है तो आज साइंस आगे बढ़ सकती थी, तरक्की कर सकती थी। न्यूटन जो इतना बड़ा साइंसदान है, उससे किसी ने पूछा तुमने खुदा को कैसे पहचाना? कहा 3 चीजों से पहचाना, सिर्फ 3 चीजों से। मैंने अपनी आंख से पहचाना कि रब है। मैंने सोचा कि यह आंख किसने बनाई है और कैसे बनाई, ये आंख देखती कैसे है। फिर मैंने आंख के अंदर से साफ देखी, उसका नक्शा देखा। फिर मैंने कान को देखा कि एक लंबी सुरंग है, अंदर एक पर्दा है, कई करोड़ आवाजें एक साथ कायनात में गूंज रही होती हैं, लेकिन अंदर के पर्दे को पता है ये आवाज किसकी है और ये आवाज किसकी है और ये आवाज किसकी है। न्यूटन कहता है करोड़ों आवाजों में से हम जब चाहते हैं तो सारी आवाजों को रोककर एक आवाज सुनने लगते हैं और इधर उधर ध्यान नहीं देते। तो ये कान को ताकत किसने दी है? अब इस वक्त तुम कोई आवाज नहीं सुनना चाहते, सिर्फ तुम हुसैन हुसैन और कान सुन। न्यूटन कहता है हमने कान की बनावट से अपने रब को पहचाना। स्पेंसर से किसी ने पूछा तूने रब को कैसे पहचाना? कि मैंने बाग में जाके एक दरख्त का पत्ता तोड़ा और तोड़कर मैंने उसकी नसों को देखा कि इसकी नसों में किस तरह इसकी ग़िज़ा पहुंच रही है जड़ से, वहां से इसकी ग़िज़ा चलती है। बहुत कम लोगों को मालूम है कि दरख्त के पत्तों और शाखों की रगों में पानी नहीं होता बल्कि दूध होता है। दूध, दरख्त दूध से सींचे गए हैं, यानी अल्लाह उनको जो ग़िज़ा देता है, भाई पानी देता तो क्या, वो तो मुफ्त है। जैसे जानवरों को ग़िज़ा दी, इंसानों को आला ग़िज़ा दी, दरख्तों को भी दी। अब कभी तोड़ो डंडी तो दूध निकलेगा। देखा ही नहीं, मुशाहिदा है ही नहीं, अक्ल है ही नहीं, तो अक्ल पर ही तो बात हो रही है। यही साइंस है। उससे पहले मैंने फिजिक्स पढ़ी न्यूटन का नाम लेके, नहीं समझ रहे हैं आप। और अब मैं बॉटनी का इल्म पढ़ रहा हूं। तो आप कहेंगे भाई इतने सारे उलूम आप जल्दी जल्दी सुनाते चले जाते हैं, हमारा सब्जेक्ट नहीं है। सब्जेक्ट ना हो, अक्ल तो है। तो हुसैन की मजलिस में अक्ल बढ़ती है। अब तक समझ में नहीं आया, सिवा मजलिस हुसैन के उलूम के अंबार कोई नहीं लगा सकता, कोई दस्तकार नहीं है। और इल्म के बगैर इंसान नहीं बनता, याद रखिएगा, इल्म के बगैर इंसान नहीं बनता। जहां इल्म की रमक नहीं जाती वो इंसान नहीं होता। वो इंसान तो होता है, वो देखने में इंसान तो होता है, लेकिन कुरान कहता चलती फिरती मैयतें हैं।
پھر وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ تو روبوٹ ہیں، بس وہ کیے جا رہے ہیں۔ کچھ پھونک دیا گیا کان میں، کچھ ان کے پھونک دیا گیا، اور جو پھونک ماری گئی ہے وہ اسی طرح چل رہے ہیں۔ اور میں نے میٹو کی ٹی وی کی کسی مجلس میں میں نے یہ بات کہی ہے کہ رسول اللہ نے چاروں کل اس لیے حسن حسین کے گلے میں ڈالے تھے کہ اس میں خود کہا رسول اللہ نے کہ مجھے پھونک مارنے والے اور پھونک مارنے والیوں کی آفت سے بچا۔ تو یہ پھونک شیطان کی پھونک ہے، جو کانوں میں پھونک جاتا ہے تو ریموٹ چلنے لگتے ہیں۔ اسی لیے بچو شیطان سے کہ وہ پھونک نہ ہو، اس لیے کہ شیطان کی پھونک کو اللہ کہتا ہے کہ یہ چاہتے ہیں کافر کہ اللہ کے نور کو پھونک مار کے بجھا دیں، لیکن اللہ اپنے نور کو کامل کر کے رہے گا۔ کامل ہونا امام مہدی ہے اور شیطان پیچھے لگا ہوا ہے، اس سے بچنا ہے، اس سے بچنا ہے۔ اس سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ دیکھیے، برائیوں سے بچنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اچھوں میں بیٹھنے لگیے۔ ایسے نہیں کام ہوتا۔ جب آپ اچھوں کے ساتھ بیٹھیں گے وہ وہاں کھڑا رہے گا، دیکھیں کب نکلتے ہیں تو وہاں جا کے اچھوں کے پاس بیٹھ گئی، وہاں کہاں بیٹھے، میں تو وہاں جا نہیں سکتا۔ آپ بھی مڑ کے دیکھ رہے ہیں کسی طرح تھک کے چلا جائے۔ یہی طریقہ ہے شیطان سے پیچھا چھڑانے کا۔ کتنی اچھی جگہ ہے یہ جنت کا ٹکڑا، یہاں نہیں آتا، یہاں نہیں آتا۔ پیچھا سب کا کرتا ہے، لیکن جب دیکھتا ہے ادھر جا رہے ہیں تو غائب ہو جاتا ہے، پھر اپنے دوسرے کاموں میں مصروف ہو جاتا ہے۔ کیا اچھی ہے مجلس حسین کہ جو جنت کی فضا میں ہوتی ہے، اور کچھ دیر کے لیے ہم جنتی آسمانی بیان سن رہے ہوتے ہیں اور ہم دنیا کے تمام شر اور برائیوں سے دور ہوتے ہیں۔ کتنی اچھی ہے مجلس حسین، کیا دیا ہے امام صادق نے ہم کو یہ عزاداری بنا کر۔ کیا کہنا ہے اس عزاداری کا کہ جہاں سب سے پہلے توحید کی بات ہوتی ہے۔ کون لوگ ہیں جو کان میں یہ پھونک کے چلے جاتے ہیں عزاداروں کو کون نصیری ہیں؟ یہ کون سی چڑ بنائی ہے؟ یہ کون سی چڑ بنائی ہے؟ کیا نصیری کہہ دینے سے چڑ جائیں گے؟ نصیری کیا چیز ہوتی ہے؟ اور 72 فرقے ہیں، آپ کو پتا ہے کس کس فرقے کے کیا کیا عقائد ہیں؟ سنیں تو زمین پیروں کے نیچے سے نکل جائے کہ کیا کیا عقائد ہیں۔ قرآن کے الگ الگ عقائد ہیں، اللہ کے الگ الگ عقائد ہیں۔ ابھی 72 کی کہانی کس نے سنائی ہے؟ ہمیں ان 72 سے کہاں فرصت ہے کہ ان 72 کو ان 72 کی کہانی سنو، کبھی وقت ملے گا تو ان 72 کے بارے میں بھی بتا دیں گے۔ وقت کہاں ہے، وقت تیزی سے گزرا چلا جاتا ہے، نہ تمہارے پاس وقت، نہ ہمارے پاس وقت۔ کام بہت ہیں، وقت میں تیزی ہے۔ پر لگا لیے ہیں، وقت میں اٹھتا چلا جا رہا ہے، وقت گزرتے جا رہے ہیں، بچے بڑے ہوتے جا رہے ہیں، جوان ہوتے جا رہے ہیں، دوسرے بچے آتے جا رہے ہیں، وہ بھی بیٹھتے جا رہے ہیں مجلس میں۔ کیا بتائیں، کس طرح بتائیں، کس طرح سکھائیں، کیسے یاد کرا دیں؟ جتنا ہم سے ہو سکتا ہے وہ کرتے چلے جا رہے ہیں تاکہ ایک میسج جو ہے وہ محفوظ ہوتا چلا جائے اور بات کتاب کے ذریعے بھی پہنچ جائے اور زبان کے ذریعے بھی۔ اور بھی جتنے طریقے ہیں، سائنس نے جو طریقے ایجاد کیے سب استعمال کیے جا رہے ہیں۔ سب اس ہو، گوگل ہو، وہ یوٹیوب ہو، وہ فیس بک ہو، وہ پکاسا ہو، کچھ بھی ہو، جہاں جاؤ گے حسین ملیں گے۔ کہیں تمہیں ایسا نہیں ملے گا یہاں حسین نہیں ہے، نہیں، صرف لنک پوچھو کہ کتنے ہیں تو کمپیوٹر پہ 7 لاکھ لنک حسین کے ہیں۔ عمر چاہیے سب دیکھنے کے لیے۔ پہلے تو لوگ کتابوں ہی سے گھبراتے تھے، اب تو کمپیوٹر سے ہال آنے لگا، کیا کیا دیکھیں اور کیا کیا نہ دیکھیں۔ اس لیے کہ دیگر کام بھی تو ہم نے لگائے ہوئے ہیں کمپیوٹر میں، یہ کریں کہ وہ کریں۔